लता मंगेशकर को सरस्वती देवी का अवतार समझा जाता है। इंडियन सिनेमा की तारीख में कोई फीमेल सिंगर इतनी स्वीट और मेलोडियस आवाज़ नहीं रखती। उसकी ऐसी आवाज़ है जिसने कभी ज़वाल नहीं देखा। हर तरह का गाना गाने में जो महारत लता मंगेशकर को हासिल थी वो किसी को हासिल ना हो सकी। 1953 की फिल्म अनारकली का गीत दुआ कर गमे दिल सुनकर वक्त के तानसेन बड़े गुलाम अली खां के हाथ से चाय का कप गिर गया था। लता मंगेशकर अपने कंटेम्परेरी मेल प्लेबैक सिंगर्स के बारे में क्या राय रखती थीं, इस वीडियो में उनके अपने अल्फाज में बयान किया गया है। उम्मीद है ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी। इसको लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इस वीडियो में मज़कूर तमाम गानों का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। मैंने हमेशा मुकेश भैया की बतौर गुलकार और शख्सियत की इज़्ज़त की है। इनकी एक खूबसूरत और भरपूर बास वाली आवाज़ थी जिसे मैं पाक और बग़ैर किसी दाग के आवाज़ कहूँगी। वो हर गाने के साथ उस वक्त तक मेहनत करते थे जब तक कि उन्हें नोट्स और एक्सप्रेशन पर अबूर ना हासिल हो जाए। एक बार जब वो रिकॉर्डिंग के लिए तैयार हो जाते तो आप उनके कंट्रोल पर हैरान रह जाते। वो क्लासिकल मौसीकी सीखते थे और मैंने उन्हें बड़ी अकीदत से रियाज़ करते देखा है। मुकेश ने बहुत ज़्यादा गाने नहीं गाए, लेकिन वो खुशकिस्मत थे कि उन्हें जो भी गाने मिले वो बहुत अच्छे थे और वो बहुत मकबूल हुए। उन्होंने अपने गाए हुए हर गाने को कुछ ना कुछ इजाफी दिया, जिसकी वजह मैं उनकी आवाज़ की पाकीज़गी कहूँगी। जब मैं उनके साथ गाना गाती या उन्हें गीत गाता सुनती तो मैं हमेशा उनकी गायकी में एक हिंदू संत की सी सच्चाई से मुतासर होती। मुझे उनके बारे में जो बात सबसे ज़्यादा पसंद आई वो ये थी कि वह बहुत ही मेहरबान, गर्मजोश और फयाज इंसान थे। ये उनकी फितरत ही थी कि जिसकी वजह से उनके तमाम गीतों में मासूमियत और सच्चाई का रंग है। मेरा मुकेश का फेवरेट गाना जाने कहाँ गए वो दिन है। मेरे तमाम हम असरों में रफ़ी साहब की आवाज़ सबसे अच्छी थी, सबसे ज़्यादा सुरीली आवाज़। उनकी रेंज भी लाजवाब थी। मुझे नहीं मालूम कि उन्होंने क्लासिकल सीखा था, लेकिन उन्होंने क्लासिकल गाने बहुत अच्छे गाए। मधुबन में राधिका नाचे रे मेरे पसंदीदा गानों में से एक है। मुझे नहीं लगता कि हमारी इंडस्ट्री में कोई और गुलकार ये गाना गा सकता है जिस तरह रफ़ी साहब ने गाया है। अगरचे उन्होंने हर तरह का गाना गाया, लेकिन मैं अक्सर महसूस करती हूँ कि वो सैड और पेन का इजहार करने में बेहतरीन थे। मुझे इनके सैड सॉन्ग्स और गज़ल्स सबसे ज़्यादा पसंद हैं। मैं इनके काम की कमिटमेंट का एहतराम करती हूँ। वो 24 घंटे गाते थे। वो सुबह सवेरे घर से निकलते और अगली सुबह ही घर वापस जाते। वो मुझसे कहीं ज़्यादा मसरूफ़ थे। मन्ना डे यकीनन क्लासिकल गानों में बहुत अच्छे थे, लेकिन मैं कभी कभी महसूस करती हूँ कि वो वेटी क्लासिकल सॉन्ग्स के गुलकार के तौर पर टाइप कास्ट थे, जबकि हकीकत यह है कि उन्होंने लाइट हार्टेड सॉन्ग्स भी बहुत अच्छे गाए। महमूद के लिए बहुत से कॉमेडी गाने मन्ना डे की आवाज़ में हैं जो बहुत अच्छे अंदाज में गाए गए हैं।
میرے خیال میں کامیڈی سانگز میں ایکسپریشن دینا سیڈ سانگز میں ایکسپریشن دینے سے مشکل ہے، تاہم میں محسوس کرتی ہوں کہ منا ڈے کی آواز تھوڑی ایجڈ لگتی ہے اور انہیں سینئر اداکاروں پر بنائے گئے گانوں کے لیے ترجیح دی جاتی ہے۔ کسی وجہ سے ان کی آواز میں وہ جوانی کی توانائی نہیں جو رفیع یا کشور کی آواز میں تھی، اس لیے منا ڈے کو گانے کے لیے زیادہ گانے نہیں ملے۔ میرا پسندیدہ گانا منا ڈے کی آواز میں ریتو آئے ریتو جائے ہے۔ طلعت محمود کی سافٹ اینڈ جینٹل وائس غیر معمولی میٹھی تھی۔ جس طرح وہ اس مٹھاس کو استعمال کرتے تھے، خاص طور پر جب وہ غزلیں گاتے تھے، مجھے بہت پسند ہے۔ میں نے ان کے ساتھ زیادہ ڈیوٹس نہیں گائے۔ دراصل طلعت صاحب نے بہت کم فلمی گانے ریکارڈ کیے تھے۔ میرے خیال میں ان کی آواز دلیپ کمار کی شخصیت کے لیے بہترین تھی۔ دلیپ کمار کے لیے طلعت محمود کے گانے میرے پسندیدہ ہیں، تاہم ایک وقت ایسا آیا جب دلیپ کمار صاحب خود طلعت محمود کی بجائے محمد رفیع کو اپنے لیے گانے کے لیے ترجیح دینے لگے۔ طلعت محمود کے گائے ہوئے بہت سے گانے محمد رفیع کی آواز میں ریکارڈ ہونے لگے، شاید اس لیے کہ ان کی آواز میں وہ کمانڈنگ موجود نہیں تھی جو رفیع صاحب کی آواز میں تھی۔ یہ میری رائے ہے اور میں غلط بھی ہو سکتی ہوں۔ میرا طلعت محمود کا فیورٹ سانگ اتنا نہ مجھ سے تو پیار بڑا ہے۔ کشور کمار بہترین میل پلے بیک سنگرز ہیں جو ہم نے انڈسٹری میں کبھی حاصل کیے۔ میں یہ اس لیے کہہ رہی ہوں کہ وہ اور صرف وہی ہر قسم کے گانے صحیح ایکسپریشن کے ساتھ گانے کی صلاحیت رکھتے تھے۔ ان جیسا کوئی اور نہیں جو پلے بیک کی باریکیوں کو سمجھتا ہو۔ آپ کو انہیں سکھانے کی ضرورت نہیں تھی کہ سانگ میں کس چیز پر زور دینا ہے، کس چیز پر نہیں۔ وہ اسے فطری طور پر جانتا تھا اور وہ ایک تیز رفتار سیکھنے والا تھا۔ وہ کلاسیکل گیت نہیں گا سکتا تھا، لیکن ہلکے پھلکے گانوں میں جو توانائی اور جوش و جذبہ لاتا تھا وہ حیرت انگیز تھا۔ کبھی کبھی مجھے لگتا تھا کہ وہ سیڈ سانگز میں اتنے اچھے نہیں تھے جتنے رفیع تھے، لیکن خوشی کے گانوں کو جذباتی انداز میں گانے میں وہ رفیع سے بہتر تھے۔ کشور نے موسیقی کے بدلتے ہوئے رجحانات کو دیکھتے ہوئے اپنے آپ کو اس میں بہت اچھے طریقے سے ڈال لیا۔ یہی وجہ ہے کہ ان کا پلے بیک میں اتنا طویل کیریئر تھا۔ زیادہ تر گلوکاروں کی اپنی موسیقی کی حد ہوتی ہے۔ کشور کمار بغیر کسی حد کے ایک پلے بیک گلوکار تھے۔ اب بھی گلوکاروں کی موجودہ نسل ان سے سب سے زیادہ متاثر ہے۔ میرا کشور کمار کا فیورٹ سانگ یہ جیون ہے، اس جیون کا